बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहीह बुखारी जिल्द अव्वल बाब नंबर 19 हदीस नंबर 28। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बाबुन इफ़शाउस्सलाम मिनल इस्लाम। वक़ाल अम्मारुन सलासुन मन जमअहुन्ना फ़क़द जमअल ईमान अल इंसाफ़ु मिन नफ्सिका व बज़्लुस्सलाम लिल आलिम वल इन्फ़ाक़ु मिनल इक़्तारी। हद्दसना क़ुतैबतु क़ाल हद्दसना लैसु अन यज़ीद बिन अबी हबीब अन अबिल खैर अन अब्दिल्लाह बिन अम्र रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन्ना रजुलन सअल रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल इस्लाम खैरुन क़ाल तुतइमुत तआम व तक़रउस सलाम अला मन अरफ़्त व मन लम तअरिफ़। बाबु कुफ़रानिल अशीर व कुफ़्रिन दूना कुफ़्रिन। फ़ीही अन अबी सईदिन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद्दसना अब्दुल्लाह बिन मस्लमत अन मालिक अन ज़ैद बिन अस्लम अन अता बिन यसार अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उरीतुन नार फ़इज़ा अक्सरु अहलिहा निसाउ यकफ़ुरन क़ील अयकफ़ुरन बिल्लाह क़ाल यकफ़ुरन अशीरा व यकफ़ुरन इहसान लौ अहसनत इला इहदाहुन्न दरह थुम्मा रअत मिनका शैअन क़ालत मा रअयतु मिनका खैरन क़त्तु। लौ अहसनत इला इहदाहुन्न दहर थुम्मा रअत मिनका शैअन क़ालत मा रअयतु मिनका खैरन क़त्तु। बाबुल अल मआसी मिन अम्रिल जाहिलिय्यति वला युकफ़्फ़िरु साहिबुहा बारकतहा बिहा इल्ला बिशिर्क बारकतका बिहा इल्ला बिशिर्क लिक़ौलि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नका मरुउन फ़ीका जाहिलिय्यतुन व क़ौलिल्लाहि तआला इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा व इन ताइफ़तानि मिनल मुअ्मिनीन क़ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा फ़सम्माहुमुल मुअ्मिनीन। हद्दसना अब्दुर्रहमान बिनुल मुबारक क़ाल हद्दसना हम्माद बिन ज़ैद क़ाल हद्दसना अय्यूब व यूनुस अनिल हसन अनिल अहनफ़ बिन क़ैस क़ाल ज़हबतु लिअन्सार हाज़ा अर्रजुल फ़लक़ियनी अबू बक्रत फ़क़ाल ऐन तुरीदु क़ुल्तु अंसुरु हाज़ा अर्रजुल क़ाल इरजिअ फ़इन्नी समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल इज़ा इल्तक़ल मुस्लिमानि बिसैफ़ैहिमा फ़ल्क़ातिलु वल्मक़तूलु फ़िन्नार। फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह हाज़ल क़ातिलु फ़मा बालुल मक़तूल क़ाल इन्नहु कान हरीसन अला क़त्लि साहिबिही। हद्दसना सुलैमान बिन हर्ब क़ाल हद्दसना शुअबतु अन वासिल अहदब अनिल मअरूर क़ाल लक़ीतु अबा ज़र्र बिर्रबज़ति व अलैहि हुल्लतुन व अला ग़ुलामिही हुल्लतुन फ़सअल्तुहु अन ज़ालिका फ़क़ाल इन्नी साबबतु रजुलन फ़अय्यरतुहु बिउम्मिही फ़क़ाल लिय नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा ज़र्र अअय्यरतुहु बिउम्मिही फ़इन्नका म्रुउन फ़ीका जाहिलिय्यतुन इख़वानुकुम ख़वालुकुम जअलहुमुल्लाहु तहत अयदीकुम फ़मन कान अख़ूहु तहत यदिही फ़लयुतइमहु मिम्मा यअकुलु वलयल्बिसहु मिम्मा यल्बसु वला तुकल्लिफ़ूहुम मा यग़लिबुहुम फ़इन कल्लफ़्तुमूहुम फ़अअ्इनुहुम। बाबुल ग़ुल्मुन दूना ग़ुल्मिन। हद्दसना अबुल वलीद क़ाल
حدثنا شعبة قال وحدثني بشر قال حدثنا محمد عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنهما لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أينا لم يظلم فأنزل الله عز وجل إن الشرك لظلم عظيم. باب علامة المنافق. حدثنا سليمان أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. تابعه شعبة عن الأعمش. باب قيام ليلة القدر من الإيمان. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب الجهاد من الإيمان. حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثنا أبو زرعة بن عمرو بن جرير قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انتدب الله عز وجل لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا إيمان بي أو تصديق برسلي، أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة، ولولا أن أشق على أمتي ما قعدت خلف سرية ولوددت أني أقاتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقاتل ثم أحيا ثم أقاتل. باب تطوع قيام رمضان من الإيمان. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب صوم رمضان احتسابا من الإيمان. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. باب الدين يسر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الدين إلى الله الحنيفية السمحة. حدثنا عبد السلام بن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد الدين دين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وابشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله رب العالمين،
जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरति हसनतुम व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अ'युनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।